के बनाने वालों को कहा कि भाई तुम किस कीमत पर बेचोगे मुझे दे दो, मगर मार्केट से कम पर दो, तुम्हारे लिए बेकार है, तो मार्केट से कम पर दो और मैं यहाँ सप्लाई करूंगा। तो उसने वही 2-3 क्रेट्स जो हैं वो जब मार्केट में सस्ती कीमत पर भेजे तो उसको अंदाजा हुआ कि तो बड़ा मुनाफा बख्श है, तो उसने और मंगाई। और इस तरह से जो इस्टेब्लिश सेल्स के और दुकानों की चीजें थी जहां नेगोशिएट नहीं होता था और बार्गेनिंग नहीं होती थी, वहां उसने बार्गेन करके किया। फिर उसने एक कैटलॉग निकाली, वो कैटलॉग का सिस्टम वहां से शुरू हो गया कि प्राइस फिक्स्ड, इंफॉर्मेशन तुम्हारे पास है, तुम्हें यही चीज दी जाएगी और अगर काम ना करे तो वापस कर दो। फिर उसका एक साथी था, क्योंकि घड़ियां जब खराब हुई तो उसने कहा ऐसे अपॉर्चुनिटी को भी नहीं छोड़ा जाए, तो उसका नाम था रोबक, जो घड़ियां ठीक करता था। तो सीएस रोबक करके एक बहुत बड़ी कंपनी बन गई और आप वाकिफ हैं। कैटलॉग सेल्स, जब मैं पहली मरतबा अमेरिका गया तो इतनी मोटी मोटी कैटलॉग हर 3 महीने बाद लोगों को मिलती थी और लोग उसको जनाब उनके वर्क गर्दानी कर कर चीजें ऑर्डर किया करते थे, जाने की भी जरूरत नहीं होती थी। उसके बाद उसको हुआ क्या, वो कैसे डिस्टर्ब हुआ, वो उसने कैटलॉग सेल्स की बुनियाद पर जो बुटीक सप्लाईज वाली दुकानें थीं उसको पीछे छोड़ा सप्लाई चेन के अंदर। फिर उसके साथ क्या हुआ, उसको फिर वॉलमार्ट लगा, और वॉलमार्ट जब लगा तो वॉलमार्ट ने ये किया कि होलसेल प्राइसेस के एतबार से उसी को टोटली डिस्टर्ब किया और 2003 या 4 में सीयर्स की प्राइसेस वैल्यूएशन कम होती गई और वॉलमार्ट बढ़ा। फिर वॉलमार्ट को क्या हुआ, उसको अमेज़न टकरा गया और बड़े पैमाने पर टकराया, टोटली डेवास्टेटेड द सप्लाई चेन, बिल्कुल मुख्तलिफ। और उसको ट्रिमेंडसली जिस तरह से अमेज़न ने चीजों को इंप्रूव किया, आप जानते हैं किताबों की सप्लाई से शुरू हुआ, बाद में ये मुख्तलिफ चीजों की सप्लाई पर आया। इसके साथ एक और सप्लाई लॉजिस्टिक्स के अंदर क्या हुआ, लोगों ने ये सोचा कि अगर सप्लाई लॉजिस्टिक्स स्टेबल है, जो आजकल नहीं है, सप्लाई लॉजिस्टिक्स अगर चेन स्टेबल है तो हम वेयरहाउसिंग क्यों करें, यानी हम कोई चीज मंगा कर उसको 6 महीने क्यों रखें। खासतौर पर ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर्स ने सोचा कि इसको करंट फ्लूइड डायनेमिक सप्लाई चेन बनाया जाए कि हमें कल जरूरत है तो आज माल आए, ना हमारा पैसा ब्लॉक हो, ना हमारी वेयरहाउसिंग ब्लॉक हो, और वैसे ही उसके साथ तो द सेविंग्स इन द एंटायर सप्लाई चेन इंक्रीज ट्रेमेंडसली। अब क्या और चीजों के अंदर क्या हुआ, मिसाल के तौर पर मैं और आप खत लिखा करते थे, बहुत सारे होंगे जिन्होंने कभी खत ही नहीं लिखा होगा, मगर मैं लिखता था, 3 हफ्ते लगते थे मेरी वालदा को मिलने में और 3 हफ्ते लगते थे वापस जाने में। बड़ी इमरजेंसी हो तो कॉल कर लेते थे, जब कॉल आती थी तो यकीनन ये ख्याल होता था कि कोई खराब खबर ना हो, खुदा ना खास्ता। 10 घंटे के इंतजार में कॉल मिलती थी। खैर आप जानते हैं उसके साथ हुआ, पहले ईमेल हुआ, अब ईमेल से भी लोग वाकिफ नहीं, बिकॉज ऑल मैसेजिंग इज पॉसिबल फास्टर। मगर एक और चीज मैं आपके सामने कर रहा हूं कि कह रहा हूं कि एक तस्वुर, एक आइडिया मैन्युफैक्चर होकर कैसे जाए। आपने स्टार ट्रेक जिन लोगों ने देखा हो तो वो ये कि रीमटेरियलाइजेशन ऑफ सब्सटेंस, मगर रीमटेरियलाइजेशन ऑफ आइडिया इंस्टेंटेनियसली हैपेंड विद फैक्स मशीन्स। आइडिया है, कागज नहीं गया, टोटल आइडिया चला गया। अब इस बात का इम्कान भी बढ़ता जा रहा है कि प्रेस्क्रिप्शन जो है वो ट्रैवल कर जाए और चीज वहां बने। और ये कोई नई बात नहीं कर रहा हूं मैं, ये 10-15 साल पुरानी बात कर रहा हूं। एक जिया चिश्ती साहब ने अलाइन टेक्नोलॉजीज बनाई, तो ये दिस वाज इन ऑर्थोडोंटिक्स। तो जनाब इशू और डायग्नोसिस आता था यूएस से, लाहौर, ये बात है 20 साल पहले, 15 साल पहले, 9/11 से पहले की बात है। वो डायग्नोसिस लाहौर आता था, दांतों के मॉडल, यहां पर उसकी इंजीनियरिंग करते थे कि कोई अलाइनर्स बनाने, वो प्रेस्क्रिप्शन जाता था मेक्सिको, मेक्सिको में वो 3D प्रिंट होता था और वहां से वो अमेरिका जाता था, एंड द एंटायर चेन टुक अबाउट 5 days 6 days। तो अब तो ये 3D मैन्युफैक्चरिंग का मतलब ये भी है कि पूरा चीज ले जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ रॉ मटेरियल बजाय इसके यहां लाओ, मैन्युफैक्चर करो और फिर ले जाओ, रॉ मटेरियल पहुंचा दो, 3D प्रिंटिंग जो है वो वहीं पर प्रिंट करके आपको ऑन साइट, सड़कों को इस्तेमाल किए बगैर ऑन साइट आपको मिल जाएगा। तो अपॉर्चुनिटीज आर इंक्रीजिंग ट्रेमेंडसली, और इन अपॉर्चुनिटीज के साथ पाकिस्तान जैसा मुल्क इन अपॉर्चुनिटीज को अगर जल्दी पहचाने
تو اس کو ایج حاصل ہوگا. اچھا جلدی پہچاننے میں کیا قباحتیں ہیں؟ جلدی پہچاننے میں اس لیڈرشپ کی ضرورت ہے جو اس چیز کو جلدی پہنچانے کی یہ چیز آ رہی ہے, اور جلدی پہچاننے میں پالیسیز بنانا کہ آسانی پیدا ہو ہے. اب یہ زمانہ ہے کہ بیوروکریسی کو بھی اور گورنمنٹ کو بھی یہ اندازہ کرنا چاہیے کہ اس نے صرف راستے بنانے, فزیکل راستوں کی مثال آپ لے لیجئے, صرف راستے بنانے ہیں, لوگ اس پر خود ٹریول کریں گے. صرف سہولتیں پیدا کرنی ہے, لوگ اس کو خود ٹریول کریں گے. صرف یہ کمیونیکیشن ایبلٹیز کو بہتر کرنا ہے, لوگ خود اس کے اوپر سارا کچھ کریں گے. آج کل لوگ مجھ کو کہتے ہیں کہ جی براڈ بینڈ نہیں ہے تو لہذا اس جگہ کا کمیونیکیشن بڑا پور ہوگا اور کیا ہوگا. میں بھی آپ سے یہ کہتا ہوں, یہ سال 1.5 سال کی بات ہے کہ یہ کہانی بھی براڈ بینڈ کی ختم ہو جائے گی. انفیکٹ لو آربٹ سیٹلائٹس جو لانچ کیے جا رہے ہیں, یہ کمپنی ٹیلیسٹار کے نام سے پاکستان بھی آئی تھی, وہ اس کی ڈیپینڈنٹ بھی اب نہیں ہے کہ ٹاورز کھڑے ہوں گے اور دور دور تک یہ چیزیں لے جانی پڑیں گی. یو شوڈ ہیو 5 سیٹلائٹس آن دا ہورائزن ٹو ہیو کنٹینیوس فلو آف ڈیٹا. تو جس انداز سے ڈیٹا ٹرانسفر ہو رہا ہے اس انداز سے ڈیولپمنٹ کا بہت امکان ہے کہ پاکستان کو آسانی ہو. ہمارا آئی ٹی سیکٹر وڈ بی آف گریٹ ہیلپ. مثال کے طور پر فیس بک نے, میٹا نے پچھلے دنوں خواتین کو 5,000 خواتین کو سکل سیٹس دیے کہ لاجسٹک مارکیٹنگ کس انداز سے اپنی کر لو. اور ہم نے ان سے یہ کہا جب یہاں اسلام آباد کے اندر جب وہ انعام دلوا رہے تھے تو ہم نے کہا کہ 5,000 کو کیا, اور اس کی ملٹیپلیکیشن ان دا سافٹ سیکٹر ملٹیپلیکیشن آسان ہے. یو ملٹیپلائی بائی پریسنگ اے بٹن. ان دا ہارڈ ویئر سیکٹر اٹ میں بی ڈیفیکلٹ, مگر سافٹ ویئر کے اندر اس کا امکان ہے. تو ہم نے ان کو ارج یہ کیا کہ اس سال وہ 1,00,000 خواتین کو تیار کریں اس کام کے لیے. تو میں آپ کے سامنے, اور بہت ساری اپارچونیٹیز, اب ایڈورٹائزنگ یہ کمیونیکیشن بہت آسان ہو گئی, گڈس کی کمیونیکیشن بھی اس کے اندر پاکستان کی ایکسپرٹیز بڑھے گی. آپ نے جب ذکر کیا کہ ہماری کمیونیکیشن اسٹیبلشمنٹ میں دیکھو کتنا بڑا نگلیکٹ ہوا. جب ہم کوئلہ کھل کر استعمال کر سکتے تھے تب پتہ نہیں کیوں مجھے ہمیشہ لوگ کہتے ہیں کہ لابیز تھیں. اب آئی ایم ناٹ اویئر, مگر مجھے تکلیف ضرور ہوتی ہے کہ جب ہم استعمال کر سکتے تھے تب ہم نے 15-20 سال پہلے جس چیز کو شروع کرنا تھا تو ہمارے ہاں تاخیر ہوئی. دس از ایکچولی کرمنل اگر ہمارے ہاں کوئی جان بوجھ کے بات ہوئی. آپ یہ دیکھیے کہ ریکو ڈگ کے معاملے میں یعنی منرلز کے اندر ہمارا 20-30 سال کا نقصان ہو گیا. کیوں؟ کیونکہ ایک کمپنی آتی اس کو دیکھ کر دوسری کمپنیز آتی. اب 20-30 سال مقدمے بازی میں اور ان چیزوں میں فار پیپل ہو ڈڈ ناٹ انڈرسٹینڈ این آئیوٹا آف واٹ واز نیڈیڈ دے میڈ ڈیسیشنز ریگارڈنگ دیٹ. آپ یہ دیکھیے کہ ہمارا کوئی قصور نہیں. جن لاجسٹک راستوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں ان راستوں پر 40 یا 45 سال پاکستان کو سیٹ بیک ہوا. ناٹ اینی تھنگ آف اٹس اون ڈوئنگ بیکاز آف سپر پاور رائیولری ان افغانستان. ہمارا کیا تعلق اس بات سے؟ سارا ہمارا لاجسٹک سینٹرل ایشیا کے ساتھ سارے راستے ہمارے بالکل تصور ہی میں نہیں آئے. 30 سال تو 35 سال تو ہم نے سوچا بھی نہیں کہ اس کے ذریعے ترکمانستان ہم چیزیں بھیجیں یا ازبیکستان ہم چیزیں بھیجیں, سوچا بھی نہیں. بہت مشکل سے کچھ چیزیں ٹرکل کر جاتی تھیں. اور اتنی بے چینی ہے جہاں جیو اکنامک سیکٹر کی بات کی عاصم, ایک تو بہت اچھا کام آپ کر رہے ہیں ریسرچ کے حوالے سے. اینڈ عاصم آئی نو ہم فار ایور ایکچولی. عاصم جو ہیں انہوں نے ہماری ایک ڈینٹل کانفرنس بھی آرگنائز کی تھی, اور جو لوگ کانفرنسز آرگنائز کر سکتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ لاجسٹکس کو بڑی اچھی طرح سے پہچانتے ہیں. میں نے پہلی کانفرنس, اچھا, اور ہیومن نیچر کو پہچانتے ہیں. میں نے جب پہلی کانفرنس آرگنائز کی 1981 میں ڈینٹسٹری میں تو میں تنگ آ گیا, پریشان ہو گیا. ہیومن فیکٹر کا تجربہ مجھے زیادہ لوگوں کے ساتھ پہلی مرتبہ تھا, ورنہ اپنا خاندان اور دوست کے ساتھ تھا. تو ہر ایک کے نخرے ہوتے تھے. اور میں نے ایک چیز کہنا شروع کی اپنی ٹیم کو. میں نے کہا کہ دیکھو اس کانفرنس کو تم یہ تصور کرو کہ تمہاری لڑکی کی شادی ہے. کسی سے کوئی پڈا مت لو, جو کہہ رہا ہے اس کو سن لو. تو میں سمجھتا ہوں بہت ساری چیزوں کے اندر ہمیں ایسے رویے اختیار کرنے چاہیے کہ کنفرنٹیشن کے بجائے سائڈ سے نکل جائیں اور اپنی کمیونیکیشن بڑھائیں. یہ جو راستہ افغانستان کا بند ہوا, اب میں جب بھی جاتا ہوں
बाकू गया और तुर्कमेनिस्तान गया, जब भी जाता हूँ इतनी बेचैनी इनकी आंखों में देखता हूँ। जो सुदूर और डिसीजन मेकर्स हैं, खास तौर पर उज़्बेकिस्तान के सदर जो अभी भी आए थे, या तुर्कमेनिस्तान के अंदर इको की जो कॉन्फ्रेंस हुई, उसके अंदर सबका ये बेचैनी है कि हमारी गुड्स जो हैं वो ग्वादर पहुंचे, द शॉर्टेस्ट रूट फॉर देयर गुड्स एंड द शॉर्टेस्ट रूट टू इम्पोर्ट। अच्छा, यहां तक कि उन्होंने वेयर हाउसिंग फैसिलिटी ग्वादर में उज़्बेकिस्तान ने रिक्वेस्ट करके अपना वेयर हाउस भी बनाना शुरू कर दिया, प्रोस्पेक्टिवली थिंकिंग कि उनकी गुड्स आएंगी और जाएंगी। हमने रेलवे के जरिए, TIR के जरिए तुर्की भी गुड्स भेजना शुरू की, उज़्बेकिस्तान भी भेजी, जस्ट टू टेस्ट रन द फैक्ट कि ये हो। सिर्फ यही नहीं कि रोड का लिंकेज हो, हमारे लिंकेजेस की जरूरत है गैस के लिए। टापी पाइपलाइन के लिए तुर्कमेनिस्तान बेचैन है कि उसकी सरप्लस गैस पाकिस्तान आए, ईरान बेचैन है कि उसकी सरप्लस गैस पाकिस्तान आए। बट इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर हम इतने फंसे रहे कि इन चीजों के डिसीजन हमारे हाथ में नहीं थे। बट दैट डजंट फॉरगिव अस फॉर मेकिंग श्योर कि जिन चीजों के डिसीजंस हमारे हाथ में हैं उनको भी हम ठीक तरह से डिसाइड करें। देखो, एक गलत फैसला कौमों की तकदीर के अंदर 10-10, 15-15, 20-20 साल जाय कर देता है। तो लिहाजा कॉम्पिटेंसी, जो मेरिट का जिक्र किया आपने इशरत हुसैन साहब, इट इज सो एसेंशियल कि मेरिट के लोग आए। इस वक्त चैलेंजेस बहुत तेज हैं, बहुत ज्यादा हैं। लोगों को एक्चुअली, मैंने जो 10 किताबें इस साल के लिए रिकमेंड की है उसमें से 3 सिर्फ इस बात को एड्रेस करती हैं। 3, आप इमेजिन करें, एक ही फलसफे को मुख्तलिफ अंदाज से मैं चाहता हूं कि लोग पढ़ें कि टेक्नोलॉजिकल जो चेंज आ रही है ये एक्सपोनेंशियल है और हमारी डिसीजन मेकिंग इज लीनियर, ये मैच नहीं करती। ये चीजें जब हो जाती हैं तब हम उसके पीछे चलते हैं। ये चीजें जब कोई मुल्क अडॉप्ट कर लेता है उसके 5 साल बाद हमें खबर मिलती है। जैसे फार्मर नहीं होता, हम समझते थे कि फार्मर को टेक्नोलॉजी समझा दो तो बड़ी जल्दी वो चेंज अडॉप्ट करता है, नहीं करता। वो बराबर के खेत में जब अच्छी फसल देखता है तो फिर फिक्रमंद होता है कि इसने क्या इस्तेमाल किया। मगर ह्यूमन इंटेलेक्ट, एक समझदार कौम और समझदार लीडरशिप को ये एज हासिल होना चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान के लिए जितनी अपॉर्चुनिटीज हैं, मैं समझता हूं पाकिस्तान बनने के बाद से आज तक इतनी अपॉर्चुनिटीज पाकिस्तान के दरवाजे पर दस्तक नहीं दे रही थी जितनी आज दे रही हैं। चाहे वो जियो फिजिकल कैफियत हो, जियो पॉलिटिक्स हो या जियो इकोनॉमिक्स हो, पाकिस्तान इज बीइंग टैप्ड। या आपका यूथ बल्ज हो, वो यूथ बल्ज भी बाय इटसेल्फ इज अ ग्रेट ट्रेजर। और जितनी हम ताखीर करेंगे उस यूथ बल्ज को फंक्शनल लाइनों में लाने के लिए एतबार से, उनको या तो स्किल सेट्स दें जिनके पास एजुकेशन ज्यादा नहीं है, जिनके पास मीडियोकर एजुकेशन है उनको मीडियोकर लेवल पर आप IT या किसी और चीज में उन स्किल सेट से आगाह करें जो वो अपनी उस तालीम की बुनियाद पर हासिल कर सकते हैं। और जो लोग जिनके पास थोड़ी तालीम है उनको मजीद आगे ले जाए। बट यू सी द ह्यूमन रिसोर्स मस्ट मैच मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स ऑल्सो, ह्यूमन रिसोर्स, इसका भी फुकदान है। तो जब आप बात करते हैं, यकीनन आप एक सेक्शन में, एक सेक्टर में बेहतरीन गुफ्तगू करके प्रपोजल देंगे, मगर दूसरे सेक्शन और दूसरे सेक्टर के अंदर अगर वो कदम से कदम मैच नहीं करेगा तो आपका मामला भी स्लो होगा। यू मे हैव ब्रिलियंट आइडियाज इन योर सेक्टर, बट इफ अदर सेक्टर्स डोंट कीप पेस विद यू तो यू आर नॉट गोइंग टू बी एबल टू इम्प्लीमेंट और यू आर नॉट गोइंग टू सी द रिजल्ट्स। तो हर सेक्टर, तो ह्यूमन रिसोर्स का इतना फुकदान है कि बिल गेट्स साहब आए और जो भी मिलता है, आपको ये बता दूं, IT के अंदर भी, एग्रीकल्चर के अंदर भी, हर चीज में देयर इज ट्रिमेंडस पोटेंशियल। यार इससे ज्यादा पोटेंशियल क्या होगा कि नेदरलैंड्स प्रोड्यूसेस द सेकंड हाईएस्ट नंबर ऑफ फूड, सेकंड हाईएस्ट food producing country, Netherlands, 19 times smaller than Pakistan. So what is missing? No, they don't have further more fertile land. What is missing? They don't have more water. So what is missing? The missing part is the intellect. कि वो vertical farming भी कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं, robotics भी कर रहे हैं, intellect 19 times more smaller than Pakistan in producing the second highest number of goods. तो कितनी अपॉर्चुनिटी सिर्फ एग्रीकल्चर को देख लें आप, कितनी अपॉर्चुनिटीज है, कितना 20-30 गुना तो बढ़ सकता है भाई, if you look at that example.
تو لہذا میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ دس کنٹری از اے لینڈ آف اپارچونیٹیز آلسو بیکاز آف دا ہیومن ریسورس اویلیبل، جن کو ہم راستے پر لگا دیں، ان کی لاجسٹکس آف لائف کو ہم ہینڈل کر لیں. ان کی لاجسٹکس آف لائف بھی ہوگی نا کہ کب پروڈکٹیو ہوں، کب کیا کریں، کس انداز سے کریں. عورتوں کی صحت اور عورتوں کی امپلائمنٹ از اندر بگ ویکیوم مسنگ آؤٹ فرام ایوری تھنگ. وہ ہماری 50% پاپولیشن اگر 10% امپلائی ہوتی ہے یا 20% پروڈکٹیوٹی ہے اس کی، یقیناً دس پاپولیشن از فلی پروڈکٹیو ان ریزنگ اے فیملی. بٹ وی آر آلسو ہاف پروڈکٹیو ایٹ لیسٹ ان ریزنگ اے فیملی. جو مرد حضرات یہاں بیٹھے ہیں، مگر اس خاتون کو پھر اس کی پروڈکٹیوٹی کی ایونیوز نہیں ہے. بٹ دا چینجنگ ورلڈ ٹوڈے پرووائڈز آل دوز اپارچونیٹیز. تو میں تو اتنا ہوپ فل ہوں کہ جیسے وہ کڑھائی کے اندر سارے انگریڈینٹس بالکل تیار ہیں، کسی چیز کی کمی نہیں. اور لوگوں کو اگر یہ خیال تھا کہ زعفران بہت مہنگا ہے، تو زعفران جیسی چیزیں بھی اب اکانومی کے اندر اب آسان ہیں اور سستی ہیں، ایز لانگ ایز یو آر ایبل ٹو یوز اٹ اینڈ مکس اٹ اینڈ پروڈیوس اٹ. تو پاکستان از آن دا تھریش ہولڈ، کیٹاپلٹ کر سکتا ہے اپنے آپ کو. بی کانفیڈنٹ ان یور کنٹری. وی آر میکنگ دا رائٹ ڈیسیشنز. وی ہیو این انڈیپینڈنٹ تھنکنگ ٹوڈے. چاہے دنیا جو کچھ بھی کہے آپ کو، یو مسٹ ہیو این انڈیپینڈنٹ تھنکنگ اینڈ انڈیپینڈنٹ اسٹینڈ، بٹ آلسو میک شیور دیٹ یو آر اکنامکلی اسٹرانگ. غریب آدمی کی بات چاہے جتنا اچھا فلسفہ آپ بھگا دیں، کوئی سنے گا نہیں. سنے گا جب معاشی اعتبار سے بھی آپ مضبوط ہوں گے. تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، with good words about what you are doing, I would like to encourage you, and I think we have to gain a lot by these sessions and by your recommendations. تو شکریہ. السلام علیکم. وسط ایشیا کے ملک گوادر بندرگاہ کے ذریعے اپنے سامان کی ترسیل